अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हिस्ट्री इन्फो टीवी में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम देखने वालों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कुछ ज़माने तक तो बनी इसराइल राह हक पर रहे, फिर शिरक में पड़ गए, मगर इनमें पे दर पे अंबिया मबूस होते रहे, यहाँ तक के बनी इसराइल की बेबाकियां हद से गुजर गईं। अब अल्लाह ताला ने इनके दुश्मनों को इन पर गालिब कर दिया, खूब मार खाई, उजड़े और लुटे। पहले तो तौरात की मौजूदगी और तबूत सकीना की मौजूदगी जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मरूसी चली आती थी, इनके लिए बाइसे गलबा होती थी, मगर इनकी सरकशी और बदतरीन गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला की ये नेमत भी इनके हाथों से छिन गई और नबूवत भी उनके घराने से खत्म हुई। लावी जिनकी औलाद में पैगंबरी की नस्ल चली आ रही थी, वो सारे के सारे लड़ाइयों में मर खप गए। इनमें से सिर्फ एक हामला औरत रह गई थी, इनके खामद भी कत्ल हो चुके थे। अब बनी इसराइल की नजरें सिर्फ इस औरत पर थी। इनकी ख्वाहिश थी कि अल्लाह इसे लड़का दे और वो लड़का नबी बने। खुद इन बीवी साहबा की दिन रात यही दुआ थी, जो अल्लाह ताला ने कबूल फरमाई और उन्हें लड़का दिया, जिसका नाम शमूएल या शमऊन था। इसके लफ्जी मैनी है कि अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल फरमा ली। नबूवत की उम्र को पहुंचकर उन्हें भी नबूवत मिली। जब आपने नबूवत का ऐलान किया तो कौम ने दरखास्त की कि आप किसी को हमारा बादशाह मुकर्रर कर दीजिए ताकि हम इसके मातहती में जहाद करें। बादशाह तो जाहिर हो ही गया था, लेकिन पैगंबर ने अपना खटका बयान किया कि कहीं तुम जहाज से जी न चुराओ। कौम ने जवाब दिया कि हजरत हमारे मुल्क हमसे छीन लिए गए हैं, हमारे बाल बच्चे गिरफ्तार किए गए हैं, और फिर भी क्या हम ऐसे बेहमियत हैं कि मरने मारने से भी डरे। अब जहाज फर्ज कर दिया गया और हुक्म हुआ कि इस बादशाह के साथ उठो। बस ये सुनते ही सुन हो गए और सिवाय चंद लोगों के बाकी सब ने मुंह मोड़ लिया। इनसे ये कोई नई बात ना थी जिसका अल्लाह को इल्म ना हो। जब बादशाह बना देने की ख्वाहिश उन्होंने अपने पैगंबर से की तो पैगंबर ने बाहुक्म इलाही हजरत तलूत अलैहिस्सलाम को पेश किया, जो शाही खानदान से ना थे बल्कि एक लश्करी थे। शाही खानदान यहूदा की औलाद थी और ये इनमें से ना थे। तो कौम ने एतराज किया कि हकदार बादशाह के तो इससे बहुत ज्यादा हम हैं। फिर दूसरी बात ये कि इसके पास माल भी नहीं, मुफलिस शख्स है। बाज कहते हैं कि ये सिक्के पिलाने वाले थे, किसी ने कहा ये दबाग रंगाई करने वाले थे। बस पहली सरकशी तो एतराज की सूरत में एकाम नबी के सामने इनसे ये हुई। पैगंबर ने उन्हें जवाब दिया कि ये तयन मेरी राय से नहीं जिसमें मैं दोबारा गौर कर सकूं, ये तो हुक्म इलाही है जिसकी बजा आवरी जरूरी है। फिर जाहिरन अभी वो तुम में बड़े आलिम, ताकतवर, शकीलो जमील, शुजाओ बहादुर और लड़ाई के फनून से पूरे वाकिफकार हैं। नबी समऊन अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि तालूत की बादशाहत की पहली बरकत की इलामत ये है कि खोया हुआ तबूते सकीना तुम्हें फिर मिल जाएगा, जिसमें अल्लाह की निशानियां हैं जिन्हें तुम बखूबी जानते हो। बाज का कौल है कि सकीना एक सोने का तश्त था जिसमें अंबिया अलैहिस्सलाम के दिल धोए जाते थे, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मिला था और जिसमें आपने तौरात की तख्तियां रखी थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून के विरसे के बाकी हिस्से से मुराद लकड़ी और तौरात की तख्तियां हैं और इनके कुछ कपड़े और जूते हैं। कुफार ने जब यहूदियों पर गलबा पाया तो तबूते सकीना को इनसे छीन लिया और अरहा में ले गए और अपने बड़े बुत के नीचे रख दिया। जब अल्लाह को इसे वापस बनी इसराइल तक पहुंचाना था तो तब वो कुफार सुबह को जब बुत खाने में गए तो देखा कि बुत नीचे है और तबूत ऊपर है। उन्होंने फिर बुत को ऊपर कर दिया, लेकिन दूसरी सुबह देखा कि फिर वही मामला है, उन्होंने फिर बुत को ऊपर कर दिया। जब सुबह गए तो देखा कि बुत एक तरफ टूटा पड़ा है, तो यकीन हो गया कि ये कुदरत के करिश्मे हैं। चनाचा उन्होंने तबूत को जहाँ से उठाकर किसी और छोटी सी बस्ती में जाकर रख दिया। वहाँ एक वबाई बीमारी फैली। आखिर बनी इसराइल की एक औरत ने जो वहाँ कैद थी उन्हें कहा इसे वापस बनी इसराइल को पहुँचा दो तो तुम्हें इससे निजात मिलेगी। इन लोगों ने 2 गायों पर तबूत को लाद कर बनी इसराइल के शहर की तरफ भेज दिया। शहर के करीब पहुंचकर गायें तो रस्सियां तोड़वा कर भाग गईं और तबूत वही रहा जिसे बनी इसराइल ले आए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी नबूवत की दलील और तालूत की बादशाहत की दलील ये भी है कि तबूत फरिश्ते पहुंचा जाएंगे अगर तुम्हें अल्लाह पर और क़यामत पर ईमान हो। जब इन लोगों ने तलूत की बादशाहत तस्लीम कर ली और वो इन्हें लेकर जहाद को चले, हजरत सदी रहमतुल्लाह के कौल के मुताबिक इनकी इत्तादाद 80,000 थी।
راستے میں طالوت نے کہا اللہ تعالیٰ تمہیں ایک نہر کے ساتھ آزمانے والا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے قول کے مطابق یہ نہر اردن اور فلسطین کے درمیان تھی۔ اس کا نام نہر اشرایہ تھا۔ طالوت نے انہیں ہوشیار کر دیا کہ اس نہر کا پانی کوئی نہ پیے، اگر پی لے گا تو میرے ساتھ نہ چلے، ایک آدھ گھونٹ اگر کسی نے پی لیا تو کوئی حرج نہیں۔ لیکن جب وہاں پہنچے پیاس کی شدت تھی، نہر پر جھک پڑے اور خوب پیٹ بھر کر پانی پی لیا، مگر کچھ ایسے پختہ ایمان والے بھی تھے جنہوں نے چند گھونٹ کے علاوہ کچھ نہ پیا۔ بقول حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے کچھ گھونٹ پینے والوں کی تو پیاس بھی بجھ گئی اور وہ جہاز میں بھی شامل رہے، لیکن خوب پیٹ بھر کر پینے والوں کی تو نہ پیاس بجھی اور نہ وہ قابل جہاد رہے۔ صدی رحمت اللہ فرماتے ہیں 80,000 میں سے 76,000 نے پانی پی لیا، صرف 4,000 آدمی حقیقی فرما بردار نکلے۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فرمایا کرتے تھے کہ بدر کی لڑائی والے دن ہماری تعداد اتنی ہی تھی جتنی تعداد حضرت طالوت بادشاہ کے اس فرما بردار لشکر کی تھی جو آپ کے ساتھ نہر سے پار ہوا تھا، یعنی 313۔ یہاں سے پار ہوتے ہی نافرمانوں کے چھکے چھوٹ گئے اور نہایت بزدلانہ پن سے انہوں نے جہاز سے انکار کر دیا اور دشمنوں کی زیادتی نے ان کے حوصلے توڑ دیے۔ صاف جواب دے بیٹھے کہ آج تو ہم جلود کے لشکر سے لڑنے کی طاقت اپنے میں نہیں پاتے۔ گوہ سرفروش مجاہدی علماء کرام نے انہیں ہر طرح کی ہمت بندوائی، وائز کیے، فرمایا کہ قلت و کثرت پر فتح موقوف نہیں، صبر اور نیک نیتی پر ضرور اللہ کی امداد ہوتی ہے۔ بارہا ایسا ہوا ہے کہ مٹھی بھر لوگوں نے بڑی بڑی جماعتوں کو نیچا دکھایا ہے، تم صبر کرو، طبیعت بھی استقلال اور عزم رکھو، اللہ کے وعدوں پر نظریں رکھو، اس صبر کے بدلے اللہ تعالیٰ تمہارا ساتھ دے گا، لیکن تاہم ان کے سر دل نہ گرمائے اور ان کی بزدلی دور نہ ہوئی۔ ناظرین، جس وقت مسلمانوں کی اس منتصر جماعت نے کفار کے ٹڈی دل لشکر دیکھے تو جناب باری میں گر گرا کر دعائیں کرنی شروع کی کہ اے اللہ ہمیں صبر و ثبات کا پہاڑ بنا دے اور لڑائی کے وقت ہمارے قدم جما دے، منہ موڑنے اور بھاگنے سے ہمیں بچا لے اور ان دشمنوں پر ہمیں غالب کر۔ چنانچہ ان کی یہ عاجزانہ اور مخلصانہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، اللہ کی مدد نازل ہوتی ہے اور یہ مٹھی بھر جماعت اس ٹڈی دل لشکر کا تحس نحس کر دیتی ہے اور حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں مخالفین کا سردار جالوت مارا جاتا ہے۔ ناظرین، اسرائیلی روایتوں میں یہ بھی مروی ہے کہ حضرت طالوت علیہ السلام نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ اگر تم جالوت کو قتل کر دو گے تو میں اپنی بیٹی تمہارے نکاح میں دے دوں گا اور اپنا مال بھی آدھو آدھ میں تمہیں دے دوں گا اور حکومت میں بھی برابر کا شریک کر لوں گا۔ چنانچہ حضرت داؤد علیہ السلام نے پتھر کو فلاخن میں رکھ کر جالوت پر چلایا اور اسی سے وہ مارا گیا۔ حضرت طالوت علیہ السلام نے اپنا وعدہ پورا کیا، بالآخر سلطنت کے مستقل سلطان آپ ہی ہو گے اور پروردگار عالم کی طرف سے نبوت جیسی زبردست نعمت عطا ہوئی اور حضرت شمویل علیہ السلام کے بعد یہ پیغمبر بھی بنے اور بادشاہ بھی۔ حکمت سے مراد نبوت ہے اور بہت سے مخصوص علم بھی جو اللہ نے چاہے اپنے نبی کو سکھائے۔ پھر ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ یوں پست لوگوں کی پستی نہ بدلتا جس طرح بنی اسرائیل کو طالوت جیسے مدبر بادشاہ اور داؤد جیسے دلیر سپاسار عطا فرما کر بدلی تو لوگ ہلاک ہو جاتے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت اور اس کا احسان ہے کہ وہ ایک دوسرے سے دفاع کرتا ہے، وہی سچا حاکم ہے اور اس کے تمام کام حکمت سے ہوتے ہیں۔ آخر میں ایک چھوٹی سی درخواست ہے، دیکھنے کے بعد اسے دوسروں تک ضرور پہنچا دیں تاکہ کوئی اور بھی فائدہ اٹھا سکے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں۔